نار الضلع نار الضلع حمراء ما بردت وكسرت خاطر الزهرة ما بردت وكسرت خاطر الزهرة مر الباب حلو ثقل الله ولا مر الباب حلو ثقل العصرة صراحة ولا سلم بالبيت تحميها صراحة ولا سلم بالبيت تحميها توجع طقة البسمة ام حسين ما بيها وتوجع طقة البسمة ما بيهم مروة وزود ما بيهم ما بيهم مروة وزود ما بيهم دفعوا بابا ما بيهم مروة وزود ما بيهم دفعوا بابا طلعت تركض وراء كمان عشان ممكن نكمل دورك ما يطولها من ساعة وكنا نايمين هسه انا ماخذ التليفون منك شغال انت ما عشان خذيته منك مال عشان تبرك امام رضا مال عشان تبرك امام رضا مال عشان تبرك امام رضا شیر مال عشان تبرک امام رضا مال عشان تبرک امام رضا علم امام رضا امام رضا امام رضا یا علی حرم امام رضا ببینمتون انشاءالله بفرمایید حرم امام رضا ببینمتون
सीधा दी भाई यार मैंने के माल बोली ना कैमरा ओके तबालू ना बात नहीं साजी मेरा कारोबार डीलर कैमरा इंशाल्लाह माशाल्लाह अच्छा शौक मोटा मेरा ये 700 कम में 4 घंटे इंतजार करा चार पहले महीना नहीं बढ़ाना वीडियो मुसुरा ومنعوهم من ذلك وقالوا لهم هيهات والله لن يستقيم ذلك شيعة محمد وآل محمد ما زالت वो हाथ किससे घर रखी थी बेटे चाचा अल्लाह इंशाल्लाह तक जल्दी जल्दी सरवेंदा भी है पाकिस्तान पाकिस्तान इंशाल्लाह पाकिस्तान इंशाल्लाह पाकिस्तान में जाना هذا اللي يحرق خيمه شو تريد تصير زينب باكر تتعب شو تريد تصير زينب باكر تتعب زينب ما قصرت زينب زينب اخر ليله زينب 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 مأجورين ان شاء الله قواكم الله زوار الحسين ما قصرتوا الموكب راح يستقر في موكب وحسينية الضلع المكسور اهالي النصر جزاكم الله خير زوار لا تنسونا من الدعاء ادعوا لنا وادعوا لكل خدام الحسين الله يوفقكم ان شاء الله حبيبي اجورنا
लेकिन नहीं पढ़ सका क्योंकि भाई ने भी पढ़ना है, मुझसे पहले भी दूसरे ने पढ़ा, फिर कभी जिंदगी रही, मौला हमें मौका देता रहे कि हम ये जिक्र करते रहे। वो इमाम कि जो अली के नाम से है, उस हुर्मत के महीनों में से एक इमाम कौन है? अली इब्न अबी तालिब है। एक इमाम अली मूसा अली ज़ैनुल आबिदीन है। एक इमाम अली रिज़ा, एक इमाम अली تو رو آواره صحرا نمی‌کرد دختر داشت می‌فهمید دختر داشت می‌فهمید گل سر چیه روی بلند
منظر چیه بهونه چیه آینه بشونه چیه علنگو چیه घबराता तो पास अलम के जाता रो रो के मौला गाजी मैं दिल का हाल सुनाता मेरे सर पर सोया करता है मेरी हिम्मत और बढ़ाता है अब्बास करम फरमाओ ना अब्बास करम फरमाओ ना कभी मौजज़ा ये दिखला घर से शायरों के हुजूर उसका लाख लाख शुक्र है कि उसने हमारी आँखों के अंधे कुएं को हमारी आँखों के अंधे कुएं को यूसुफ अश्के आजाद और ऐसे यूसुफ के जिनकी जगह मिस्र का बाजार नहीं ज़हरा का रूमाल है। कूलर जरा शादी पढ़ दूं। क्या बात है, क्या बात है। नारा हैदरी, सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। तैयार हैं, थोड़ा सा सहारा दीजिएगा। जिंदाबाद जिंदाबाद। आवाज इस लायक नहीं है कि कमा तो आपकी खिदमत करें, मगर कोशिश करते हैं। बीबी जनाबे उम्मे लैला की शादी हजरत की खुशी के लिए, उनकी रजा के लिए। देखें, ये नफ्सियात और फितरत है। बुजुर्ग मुतवज्जे हों कि जब बेटी
सरहद शऊर को पहुंचने लगती है तो बाप की रातों में को इजाजत दे, कितनी इजाजत दे, बस उतना दिल बढ़ाइएगा। फिक्र हर बाप को होती है बराए दुख्तर, हाँ मगर साहिब ही कान थे बानों के बिड़र। आईने पर था आया अदल खुदा का जौहर, आईने पर था आया अदल खुदा का जौहर। उम्मे लैला की तरफ देख के कहती थी नजर। Thank you.